नमाज अच्छी, रोजा अच्छा, ज़कात अच्छी और हज अच्छा, मगर मैं बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता न जब तक कटमरू में ख्वाजे बतहा की हुर्मत पर खुदा शाहिद के कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। नबी की इज्जत और हुर्मत पे मरना ऐन ईमान है, नबी की इज्जत और हुर्मत पे मरना ऐन ईमान है, सरे मक्तल भी उसका जिक्र करना ऐन ईमान है। डराता है मुझे दारोर रसन से क्या ए नादा, नबी की इश्क में सोली पे चढ़ना ऐन ईमान है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। शौक़ व मोहब्बत से रटूल मलगरी दुरूद शरीफ हुआ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। गिरामी कदर द जमीयत उलमा इस्लाम मरकजिया व सूबाई कायदीन पदक पेंडाल की मौजूद द जमीयत उलमा इस्लाम जानबाज और सरफरोश कारकुनानो नन दा दस्तरगो द निगाह मुताबिक चिमुंग और तासु तकुम द इंसानानो समंदर पर नजर बांधे राजी पयोडीर लोए जज्बा द्वीदल तखपल हाजिरी करेदा जज्बा दा द हरमैन शरीफैन तहफ़ुज़, जज्बा दा द हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द तौहीन खिलाफ द खपल दुख दर्द और द ईमानी जज्बे इजहार कवल त्यार दा मत अंदाज़न लगी चदा सुमरा हद पोरे द जमीयत उलमा इस्लाम कारकुनान रागली दी, सुमरा हद पोरे आशिकान मुस्तफ़ा रागली दी। तासु द गुंबद खिजरा प पुकार बाने लब्बैक वेले दे, तासु द मस्जिद नबवी शरीफ दागे पर शिकवा मुनारो प फरियाद बांधे लब्बैक वेले दे। द टोलन अव्वल इस्तिदआ कौम सुमरा चहुम दलत द जमीयत उलमा इस्लाम मलगरी दी और पदग अजीम इज्तिमा की शिरकत कौन की रुण दी पोल दखपलो मोबाइल लाइटुना ओलगवे और ओखाए दी दुनिया तो ओखाए चद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश को मोहब्बत के दखपलो जानून नजराना पेश को उनकी ज़बानान जुंदी दी द जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशिकान जुंदी दी उम्मतियान जुंदी दी दामन दिला बुरी शुवी नदी दामन दिला शंडी शुवी नदी नन हम प उम्मत के अल्हम्दुलिल्लाह द गाजी अलमुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह नन देहागीन औरस्तो हगा जज्बात लरुन की नौजवानान जुंदी दी। जज़ाकुमुल्लाह अहसन अल जज़ा। जमा मुहतरम रुणो ज़यो डेर अजीब सवाल स्तासु द वड़ांद एकदम चिकला द हरम नबवी तौहीन द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनानो को और पयो डेर लोय सोची समझी साजिश तहतीदा तौहीन कोलो जो दा सवाल कौम आया द पाकिस्तान द वफद खिलाफ द्वीदा इख्तिलाफ द पाकिस्तान पखौर बांधे नशो कवले तर उस पूरे हम हुकूमतों तीर शुवी दी तर उस पूरे हम अपोजिशन रागली दी यवाज पाकिस्तान के ना द दुनिया पर 200 रियासतों के इलेक्शन कीगी द हरमैन पखौर बांधे कुम हिज़्ब इख्तिदार द हिज़्ब इख्तिलाफ खिलाफ नारे वहली दी कुम हिज़्ब इख्तिलाफ द हिज़्ब इख्तिदार खिलाफ नारे खपले वहली दी दा वाहिद फितना दा चिद्वी दे द पारा द एयरपोर्ट इंतखाब न को दिहागी द रिहाइश का इंतखाब न को दी इंतखाब सिर्फ और सिर्फ द मस्जिद नबवी शरीफ को जमा मुहतरम रुणो जमंगा उस्ताद कायद द उम्मत मुस्लिम कायद हगीत पंडाल त तशरीफ रोड़ो जगवानम दा तासु दे हगी इस्तकबाल होके खपतुम लोइत्रना विसरा इस्तकबाल होके दखपलो मोबाइल लेटुना आन के और तरसु वक्त पूरे जतास्त द स्टेज ना ऐलान नहीं शवे पर हग वक्त पूरे बदखपल मोबाइल लेटुना मड़कवे ना पदा सेडू न बांधे चकम रुना दी पदा बिल्डिंग न बांधे चकम रुना दी तर आखिरी हद पूरे च सुमर हमद जमीयत उलमा इस्लाम कारकुनान रागली दी सुमर हमद नामूस मुस्तफा चौकीदारान रागली दी सुमर हमदलता द खत्म नबुवत मुजाहिदीन रागली दी सुमर जो हमदलता द दीन इस्लाम मुहाफिजीन रागली दी जद टोल प खिदमत के दा गुजारिश कौम पल झंडे लहराओ के
کے نعرہ تکبیر. جزاکم اللہ. ہر ایک باطل کے سر پر آندھیوں طوفان مولانا تیری خاطر لڑیں گے ہر گھڑی ہر آن مولانا ہمارا دل ہماری جان ہماری شان مولانا ہمارا دل ہماری جان ہماری شان مولانا علم اسلام ڈالے گئے وہ منزل سے نہیں رکتا کسی اغیار کے آگے نہیں جھکتا نہیں بکتا وہ جو ظلم کے آگے کڑا ایک آہنی دیوار عزائم جس کے مستحکم تلا تم سے نہیں ڈرتا عزائم جس کے مستحکم تلا تم سے نہیں ڈرتا تمہارے خوف سے لرزا ہے عمران خان مولانا لڑیں گے ہر گھڑی ہر آن مولانا ہماری جان ہماری شان مولانا دل ہماری جان ہماری شان مولانا کتاب اور کون مولانا اب کتاب اور کون اب چھایا میں دعوت حکم دینے جا رہا ہوں. جناب حضرت مولانا اسد محمود صاحب وفاقی وزیر مواصلات، میں ان کو دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں. سٹیج پہ بلانا چاہتا ہوں. ان اشعار کے ساتھ جب غلامان محمد کو جلال آتا ہے، وقت کے ظالم و جابر کو زوال آتا ہے. یہ جو حاکم ہے یہ نمرود سے جا کر پوچھے، آگ میں پڑ کے خلیلی کو کمال آتا ہے. یہ سبق وقت کے دجال کو معلوم نہیں، جتنا ہم دیتے ہیں اتنا اچال آتا ہے. نام آقا پہ خوشی سے لٹاتے ہیں سب کچھ، رنج آتا ہے ہمیں اور نہ ملال آتا ہے. خون سے ہوتی ہے زرخیز محبت کی زمین، ان پر مٹ کر چمن جاں پہ جمال آتا ہے. سامنے موت کڑی ہوتی ہے جب آنکھوں کے، عشق میں اور ہی پھر ذوق وصال آتا ہے. حرمت رسول پر فدا ہونا ہمارا مشرب ہے، لے کے فاروق کا خنجر کوئی لال آتا ہے. آزمائے ہمیں میدان آ کر اے ظالم، ہمیں ہر ستم میں کردار بلال آتا ہے.